حافظ لي على الحيط يا با حجي. ابو شاب والله. شوف الباب الثاني. شوف الباب. مش راضي. حتى من هنا ممنوع. هنا خروج هنا عشان يدخلوا الناس. الناس تنتظر هنا. No live estás. एक और दे दें भाई के लिए। हाँ, एक मुस्वाक दे दें भाई को। एक मुस्वाक दे दें। चलते रहिए। पड़चवने छोटे ये छोटे हैं ये वो ठीक है
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुन नबिय्यीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदुल मुरसलीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुन नबिय्यीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमत, अस्सलातु वस्सलामु طريق يا شيخ يا ابو يسار يا الله عربيه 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 احمد عربيه والسلام عليك عن ام ابليس قد الطق يا حق. والصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك.